अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज भरी अदालत में जज भी बिलाखिर रो पड़े। क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर के खुद हुकूमती वकला जजेस के सामने अपने केसेस को डिफेंड नहीं कर पा रहे। आज अटॉर्नी जनरल ने भी हाथ खड़े किए। सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी अहम खबर है, नोटिस जारी हो गए प्राइम मिनिस्टर को बिलाखिर। ये सब क्या चल रहा है? पंजाब के अंदर एक जज के खिलाफ रेफरेंस की भी बातें हो रही हैं, लेकिन पहले बात कर लेते हैं आज हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ। हाई कोर्ट के अंदर जज जज्बाती क्यों हुए, क्यों रोने लग गए वो रोस्टम के ऊपर? वकला भी खड़े थे कि आपको याद होगा जब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानतें देना शुरू की है, लोगों को निकालना शुरू किया है, चाहे वो फवाद चौधरी हूं, चाहे वो शीरी मजारी हूं, चाहे वो शहरियार अफरीदी और उनकी अहलिया हूं, फिर शाह महमूद कुरैशी हो इवन, तो आज एक दफा फिर जज साहब ने बुलाया। जो वकला थे, अटॉर्नी जनरल थे, उनको भी बुला रखा था। चूंकि शीरी मजारी साहिबा को अदालत ने रिलीफ दिया हुआ था कि उनको किसी मुकदमे में गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, लेकिन फिर अचानक से उस जमानत के बावजूद भी पंजाब पुलिस आती है, उसको असिस्ट करती है इस्लामाबाद की पुलिस और उनको उठा लिया जाता है। आज जब उनका केस था तो इस केस में जो मियां गुल हसन औरंगजेब है, उन्होंने समाअत की इस केस की, और उन्होंने ये कहा कि लगता ये है कि हुकूमत जो है वो इस अदालती आर्डर को, अदालती रिट को शिकस्त देना चाहती है। हम ये कहते हैं कि हम एक सिविलाइज्ड या एक मुहज़्ज़ब मुआशरा है, लेकिन मुहज़्ज़ब माशरों में अदालत के हुक्म के साथ वो कुछ नहीं होता जो पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। आईनी अदालतों के खिलाफ एक कैंपेन लॉन्च की गई है। ये अदालतें कानून के मुताबिक इंसाफ की फराहमी के लिए बैठी हैं। अदालतों ने इस तरह का रिलीफ इन लोगों को दिया, और अब जिन लोगों को रिलीफ मिला वही इस कैंपेन का हिस्सा है। जजेस के पास कोई टॉक शो नहीं होता कि वो वहां बैठकर अपना दिफा करे। हमारी ताकत बार है। अटॉर्नी जनरल साहब, आप अदालत की रिट इस मुल्क का वकार है, और जो कुछ पुरतशद्दद वाकयात हुए इनको कोई जस्टिफाई नहीं कर सकता। मुल्क के लिए आला अथॉरिटी के सामने मामला रखें। अटॉर्नी जनरल ने कहा यह मुल्क आइन के तहत ही चलना है। तो इस पे मियां गुल हसन औरंगजेब बात करते हुए थोड़ा रोने लग गए। उन्होंने कहा कि ये क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर, लेकिन ये वक्त भी याद रखें गुजर जाएगा, लेकिन इसके असरात इस मुल्क पर बरकरार रहेंगे। हम यहाँ सिर्फ सर्विस के लिए हैं। फिर जो उन्होंने कहा कि आईजी को भी तलब किया जाए और ये पूछा जाए कि क्या जब पंजाब पुलिस शीरी मजारी को गिरफ्तार करने के लिए यहाँ पहुंची थी तो क्या अदालत के जो अहकामात थे वो इस्लामाबाद पुलिस ने उनको नहीं बताए? क्या इस्लामाबाद पुलिस की असिस्टेंस के बगैर गिरफ्तार किया गया, और इस्लामाबाद पुलिस ने उनको गिरफ्तारी से रोका क्यों नहीं? आईजी इस्लामाबाद को भी उन्होंने नोटिस जारी किया और उनको तलब किया है, और पीर तक उनसे भी जवाब मांगा है। लेकिन यहाँ इंटरेस्टिंग बात यह भी थी कि जो अटॉर्नी जनरल है वो भी बेबस नजर आए। वो भी इस हुकूमती रवैये को जस्टिफाई नहीं कर पा रहे थे। वो भी ये कहने के ऊपर मजबूर थे कि जो कुछ ये हो रहा है ये गलत है, ये किसी सूरत भी इसका दिफा नहीं हो सकता। बहरहाल शीरी मजारी तो बाहर आ जाएंगी, उनकी बेटी जिस तरह से रो रही है, वो चीख रही है, लेकिन जाहिर है जो खवातीन को उठाया जा रहा है और फिर ये चीजें जम जाती हैं, ये जख्म वो है जो कभी भी नहीं भरेंगे। फिर तो ये पुलिस वालों को सोचना चाहिए और सौ बार सोचना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नाजरीन जो इलेक्शन का मामला था पंजाब के अंदर, उस पे जो 14 मई की तारीख गुजर गई, इलेक्शन कमीशन ने एक दरखास्त दायर की थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किए तमाम सियासी जमातों को भी और खास तौर पे पीएम को भी, और उनसे एक मौकफ मांगा है, उनका जवाब मांगा है। तो मुझे ये लगता है कि ये मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, ये असेसमेंट है मेरी, कि अब सुप्रीम कोर्ट शायद इनको स्पेयर ना करे, क्योंकि जो कुछ हुआ है पिछले 1-2 माह के अंदर अंदर वो सबने देखा है और पूरी दुनिया उसका तमाशा देख रही है। और इस वक्त अगर अब इलेक्शंस नहीं होंगे तो सीधी जो टारगेट होगी अब वो अदालत होगी। तमाम हमले अदालत के ऊपर होंगे और हमले होना शुरू हो चुके हैं। और यही वजह है कि अब जो बात हो रही है कि निगरान हुकूमत पंजाब के अंदर एक जज के ऊपर रेफरेंस दायर करने जा रही है कि उस जज ने कॉल्स किए और वो मुख्तलिफ वाकयात के ऊपर इन्वॉल्व था उन हमलों में जो 9 मई के वाकयात थे। अब ये बात समझ से बाहर है कि एक निगरान हुकूमत कैसे एक जज के ऊपर रेफरेंस दायर कर सकती है, और क्या उनकी ये सलाहियत है भी या नहीं। और फिर आज जो मैं आपको बता रहा था जजेस के ऊपर जो प्रेशर है, जो अदालतों के ऊपर प्रेशर है, उसकी एक क्लासिकल एग्जांपल जो है वो हमें देखने को मिल रही है कि इमरान खान साहब की जो एक दरखास्त आती है अदालत के अंदर, और अदालत में इमरान खान की जो दरखास्त आती है वो उसमें मौकफ ये इख्तियार किया जाता है
کہ ان کی جو درخواست ہے ان میں ان کو یہ ریلیف دیا جائے کہ وہ سیشن کورٹ کے سامنے پیش نہیں ہو سکتے تو ان کا معاملہ یہیں سنا جائے. تو جو جج صاحب ہیں علی ضیاء باجوہ صاحب، وہ انہوں نے اس کیس کو سننا ہوتا ہے اور اچانک سے وہ معذرت کر دیتے ہیں جی کہ وہ کوئی ذاتی وجوہات کی بنیاد پر اس کیس کو نہیں سنتے. آپ کو یاد ہوگا میرا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ کوئی بھی کیس اگر جج صاحب کے سامنے آ جائے یا تو ان کا کوئی ڈائریکٹ انٹرسٹ اس کے اندر انوالو ہو یا ان کی کوئی رشتہ داری ہو تو بات تو ٹھیک ہے، سمجھ آتی کہ وہ اعتراض کر دیں. ویسے اس صورت میں بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن کیا وجہ ہے کہ ججز اس طرح سے اعتراض کر رہے ہیں؟ کیا ان کے اوپر کوئی پریشر ہے؟ اور پھر یہ جو جج کے اوپر ریفرنس والا معاملہ ہے یہ بڑا گمبھیر ہے. نگران حکومت کیسے ایک جج کے اوپر ریفرنس ڈال سکتی ہے؟ اور اب تو ججز بیچارے رو پڑتے ہیں کورٹ کے اندر. کل بھی یہی ہوا عمران ریاض خان صاحب کے کیس میں، آج ان کی ڈیڈ لائن تھی اور پھر آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے. تو کیا آپ سپریم کورٹ کی ججز بھی جو ہے وہ اس طرح ہاتھ پہ ہاتھ باندھیں گے اور وہ بھی آنسو بہائیں گے؟ ویسے روئے تو عمر عطا بندیال صاحب بھی تھے کمرہ عدالت کے اندر، لیکن یہ ظاہر ہے رونے سے تو معاملہ حل نہیں ہوگا. جو ججز ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو کچھ 14 مئی کے بعد سے پیدا ہو رہا ہے، یہ حکومت تو بدماش بن کے بیٹھ گئی ہے، خاص طور پہ نگران حکومت جس کا آئینی جو ٹینور تھا وہ ختم ہو گیا ہے، جس کے پاس کوئی جواز نہیں ہے یہاں رہنے کے لیے، اور وہ ججز کے اوپر ریفرنس بھیج رہے ہیں، وہ عدالتوں کے اوپر حملے کر رہے ہیں، وہ 400 بندہ لے کر ایک عام بستی کے اوپر چڑھائی کرنے کا ارادہ رکھ رہے ہیں. تو ججز کو یہ بات سوچنی ہوگی اور خاص طور پہ عمر عطا بندیال صاحب کو یہ بات سوچنی ہوگی کہ یہ جو نگران حکومت ہے، نگران حکومت کے بارے میں تو انہوں نے بڑا کلیئر کہا تھا کہ نگران حکومت کا معاملہ الیکشنز تک ہوتا ہے، اور الیکشنز کی تاریخ سپریم کورٹ نے دے دی تھی، اور اس ڈیٹ کے بعد نگران حکومت کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا آئینی طور کے اوپر، اور اس کو کسی نے ابھی تک توسیع ہی نہیں دی. تو وہ اس طرح سے کھلے عام کیسے بدماشی کر سکتے ہیں؟ بہرحال یہ جو ابھی نگران حکومت جو کر رہی ہے، یہ چیز یاد رکھیں ایک وقت ضرور آئے گا جب یہ بات اس کو سپریم کورٹ سے لوگ ایسوسیٹ کریں گے کہ سپریم کورٹ نے اگر ڈیڈ لائن دی تھی 14 مئی کی، تو 14 مئی کے بعد جو نگران حکومت کا رہنے کا جواز تھا یا اس طرح کی اتنی غنڈہ گردی کا، بدماشی کا، تو اس کا کوئی اس کا آئینی جواز تو تھا ہی نہیں. سپریم کورٹ نے تو اس کو مہلت تو دی نہیں، اس کی ڈیٹ ہی نہیں بڑھائی، تو وہ تو خود بخود ختم ہو گئی تھی. تو یہ تمام وکلا بھی یہ کہتے ہیں کہ اس نگران حکومت کا جواز ختم ہو گیا. تو میرے خیال میں اس کے اوپر سب سے پہلے فیصلہ ہونا چاہیے اور اس بات کو طے ہونا چاہیے کہ یہ جو نگران حکومت آپریشن کر سکتی ہے، کیا وہ ججز کے اوپر ریفرنس بھیج سکتی ہے، وہ دباؤ ڈال سکتی ہے، اور اگر اس نے یہ کرنا ہے تو اس کو سپریم کورٹ سے ایک تائید ملے گی، سپریم کورٹ اس کو ایکسٹینڈ کرے گا تو یہ آپریٹ کر سکتی ہے، ورنہ یہ سب چل رہا ہے اور کسی کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، یہ سمجھ سے باہر ہے. بہرحال اہم ترین دن ہے، ایک دفعہ پھر آج بہت ساری چیزیں آج ڈیسائیڈ ہوں گی، اور خاص طور پہ جو سپریم کورٹ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا ہے 14 مئی کے الیکشن کے حوالے سے. اب ستم یہ آپ حیران ہوں گے یہ بات کرتے ہوئے بھی، سوچتے ہوئے بھی اور سنتے ہوئے بھی کہ 14 مئی کو الیکشن کروانے کا معاملہ ٹیک اپ ہو رہا ہے 23 مئی کو. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.